अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर बिलाल और आज मैं आपके सामने इंतहाई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हाजिर हुआ हूं। वो है TMR। TMR को टोटल मिक्स्ड राशन भी कहा जाता है और ये जानवरों के लिए इंतहाई मुफीद है। टोटल मिक्स्ड राशन कैसे बनता है, इसको कितना इस्तेमाल करवाना चाहिए और इसके इस्तेमाल से कौन कौन से फ़वाइद हासिल होते हैं, इस सब को जानने के लिए आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब आते हैं टोटल मिक्स्ड राशन या जिसे उर्फ आम में TMR कहा जाता है। ये है क्या? तो TMR जानवरों की एक मुकम्मल खुराक है जो कि उनकी तमाम तर ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काफ़ी होती है। इसमें एनर्जी, लहमियात, नमकियात, हयातीन और रोगनियात ये तमाम तर चीज़ें शामिल हैं। इसके अलावा अगर हम इसके अज्जा की बात करें तो इसमें चारा, वंडा, अजनास जितने भी हो गए, इजाफी खुराक हम इसके अंदर डाल सकते हैं, नमकियात, हयातीन, ग़िज़ाई शामिलात जिनको फीड एडिटिव्स भी कहा जाता है, ये तमाम तर चीज़ें शामिल हैं। हमारे यहाँ डेयरी फार्मर्स तूड़ी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करवाते हैं, मगर तूड़ी के अंदर ग़िज़ाइयत ना होने के बराबर है। जब चारे की कमी का मौसम होता है तो हमारे किसान भाई को चाहिए कि वो तूड़ी पर इन्हसार बिल्कुल भी ना करे। इसकी बजाय अगर तूड़ी के साथ राशन के जो अज्जा हैं, मिसाल के तौर पे खल, चोकर, राइस पॉलिश या शीरा वगैरह को अगर अच्छी तरह मिक्स कर दें तो ये जानवरों के लिए एक मुकम्मल खुराक का काम दे सकती है। टोटल मिक्स राशन डेयरी और फरबा करने वाले जानवरों के लिए अलग-अलग बनाया जाता है। इसमें मिसाल के तौर पे जो जानवर खुश्क होते हैं या जो औसत पैदावार या जिनको एवरेज मिल्क प्रोडक्शन कहते हैं या हाई मिल्क प्रोडक्शन जिनको ज़्यादा पैदावार के हामिल जानवर कहा जाता है, उनकी ज़रूरियात के मुताबिक भी बनाया जाता है। मसलन इसके अंदर 3 कैटेगरीज हैं: औसत, ज़्यादा पैदावार और खुश्क जानवर। तो इसमें मुख्तलिफ अज्जा को मिक्स करने के लिए आप हाथ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या बेलचा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मुख्तलिफ अज्जा मिसाल के तौर पे आपने डाल दिए तो उन सबको मिक्स करने के लिए हाथ, बेलचा या मिक्सचर मशीन भी आजकल आ रही हैं, आप उसको अब इस्तेमाल भी करवा सकते हैं। अब हम आते हैं जानवरों के लिए टोटल मिक्स्ड राशन के फ़वाइद की तरफ। सबसे बड़ा और सबसे अहम फ़ायदा ये है कि ये एक मुकम्मल और मुतवाज़न खुराक है। इसके साथ मज़ीद आप कोई खुराक जिस तरह वंडा हो गए या चारा जात हो गए, इसके इस्तेमाल की ज़रूरत नहीं है। तमाम जानवरों को एक तो यकसां ग़िज़ाइयत मुयस्सर होती है और एक इंतहाई मोहतात तहकीक के मुताबिक इसके खिलाने से 5 से 8% इजाफा दूध के अंदर मुमकिन है। इसका एक और फ़ायदा ये भी है कि इसकी जो स्टोरेज है या इसको लंबे अरसे तक महफूज किया जा सकता है, क्योंकि इसके अंदर नमी का तनासुब इंतहाई कम होता है, तो इसको हम लंबे अरसे के लिए महफूज कर सकते हैं। हंगामी सूरत हाल के अंदर भी मिसाल के तौर पे शदीद बारिश, सैलाब, खुश्क साली और दीगर आफात हैं जिस तरह, उसके अंदर ये बेहतरीन मुतबादले खुराक है जो जानवरों की तमाम ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काफ़ी है। अच्छा, इसके इस्तेमाल से डेयरी फार्म पर जो चारे के रोज़ाना आप काटने के और लाने के अखराजात हैं उसको भी कम कर सकते हैं। बदहज़मी और तेज़ाबियत से भी जानवरों को बचा सकते हैं। अच्छा, इसके अंदर जो जानवर की खुराक है TMR जिसको हम कह रहे हैं, ग़िज़ाई अज्जा बिल्कुल बराबर होते हैं, तो इसलिए जानवर उसको हज़म भी अच्छे तरीके से कर सकता है और मैदे में कोई उसको ज़्यादा से ज़्यादा अपनी एनर्जी इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती। इसके इस्तेमाल से आप जानवरों के अंदर जो है इसकी प्रोडक्शन और दूध की पैदावार हो गई और तौलीदी मसाइल जो है ना उसके आप टारगेट अच्छी तरह हासिल कर सकते हैं। जानवर एक तो प्रॉपर टाइम पे बोलेगा, हीट पे आएगा और दूसरा उसके अंदर जिस तरह मैंने आपको पहले बताया है कि मिल्क की प्रोडक्शन, दूध की पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा हासिल होगी। चंद नुकसानात भी मैं इसके आपको बताता चलूँ कि जहाँ पे इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं, वहाँ पे इसकी कुछ जो है ख़ामियाँ भी हैं, नुकसानात भी हैं। एक तो ये हर जगह पे आसानी से दस्तयाब नहीं होता, क्योंकि एक तो लोगों के अंदर इसका इतना ज़्यादा भी शऊर नहीं है, लोगों को या हमारे डेयरी फार्मर्स को इस चीज़ का पता नहीं है
تو وہ اس کو بنانے سے کتراتا ہے۔ دوسرا کہ اس کے بہت سارے اجزاء جو ہوتے ہیں وہ اگر مکمل طور پہ نہ ڈالے جائیں تو وہ بھی ہمیں اس طرح سے نتائج حاصل نہیں ہوتے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر مکسنگ ٹھیک طرح سے نہیں کی گئی تو جانور کو ہر نوالے کے اندر بالکل بھی جو غذائیت ہے وہ حاصل نہیں ہے۔ تو اس لیے مکسنگ جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ سٹیپ ہے۔ اگر آپ ہاتھ سے کر رہے ہیں، بیلچے سے کر رہے ہیں یا پھر مکسنگ مشین کے ذریعے کر رہے ہیں تو آپ کو اس کام کے اندر مکمل مہارت کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ آپ کو میں نے پہلے بتایا ہے کہ بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے کہ ہم ٹوٹل مکس راشن ڈیری اور فربا کرنے والے جانوروں کے لیے علیحدہ علیحدہ بنا سکتے ہیں۔ تو جو ڈرائی اینیمل ہے جس کو آپ اردو میں خشک جانور کہتے ہیں، یا جس کی ایوریج ملک پروڈکشن ہے جس کو آپ اوسط پیداوار کہتے ہیں، یا جو ہائی ملک پروڈیوسر جانور ہیں جن کی 15 لیٹر سے زائد ملک پروڈکشن ہے، وہ زیادہ پیداوار کے حامل جانوروں کے لیے علیحدہ علیحدہ آپ جو ہے ٹوٹل مکس راشن یا TMR بنا سکتے ہیں۔ یہ ایک فارمولہ ہے دودھ دہل جانوروں کے لیے۔ آپ ٹوٹل مکس راشن گھر پہ بھی بنا سکتے ہیں۔ یہ میں نے مقدار جو ہے وہ آپ کو یہاں پہ دے دی ہے، آپ اس کو دیکھ کے اس کو آپ فالو کر کے آپ اپنے گھر پہ بھی ٹوٹل مکس راشن بنا سکتے ہیں اور اپنے جانوروں کے لیے 5 سے 8 لیٹر دودھ کی پیداوار کو بڑھا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ بھوسا جو ہے وہ آپ نے 43 kg 43 کلو بھوسا لینا ہے۔ رائس پالش آپ کو غلہ منڈی سے مل جائے گی 10 کلو، پنولا میل 10 کلو، کینولا میل 15 کلو، شیرہ 10 کلو، جو مکئی کا دلیا ہے وہ 9.9 یعنی 10 کلو کے قریب آپ یہ بھی لے سکتے ہیں۔ ویٹامن پاؤڈر جو ہے وہ تقریباً 100 گرام یعنی کہ 0.1 kg، اور نمکیاتی آمیزہ جس کو آپ منرل مکسچر کہتے ہیں 2.5 کلو یعنی یا 2600 گرام لے سکتے ہیں آپ۔ یہ فارمولہ بنیادی طور پہ ہم جو بناتے ہیں وہ 100 کلو کے لیے بناتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ اس کو مزید کم یا زیادہ حساب سے کر سکتے ہیں۔ جانوروں کو فربا کرنے کے لیے بھی ٹوٹل مکس راشن کا ایک فارمولہ ہے جس کے اندر آپ بھوسا 25 کلو، رائس پالش 14 کلو، بینولا میل 14 کلو، اس کے علاوہ کینولا میل 15 کلو، شیرہ 14 کلو، مکئی کا دلیا تھوڑا سا بڑھا دیں 15 کلو کر لیں، ویٹامن پری میکس آدھا کلو کر لیں، نمکیاتی امیدہ 1.5 کلو کر لیں، اور یوریا جو ہے آپ نے 1 کلو۔ ان سب چیزوں کو آپ نے مکس کرنا ہے ہاتھ سے، بیلچا سے یا مکسچر مشین سے۔ تو یہ ایک انتہائی مؤثر قسم کا ٹوٹل مکس راشن بن جائے گا، اور مارکیٹ کے اندر بھی آپ اس کو سیل آؤٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے کچھ چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، وہ میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر بتاؤں گا کہ آپ اس کو سیل آؤٹ کیسے کر سکتے ہیں گھر پر بنا کر۔ اس کے لیے کون سے مراحل ہیں اس کے لیے ہم انشاءاللہ ایک علیحدہ ویڈیو بنائیں۔ ہماری اس کاوش کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہمارے یہ جو چھوٹے فارمرز ہیں جنہوں نے 5 گائے، 5 بھینسیں، 10 بھینسیں یا جنہوں نے کم مقدار کے اندر جانور رکھے ہیں، ان کے حالات کو بہتر بنانا ہے، ان کے معاشی و معاشرتی حالات میں بہتری لانا ہے۔ تو دودھ کی پیداوار میں اضافہ ہمارے جو ڈیری فارمرز ہیں ان کی سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے، کیونکہ ان کا جو بزنس ہے ان کا انحصار ہی دودھ کے اوپر ہوتا ہے۔ تو یہ صرف اسی وقت ممکن ہے جب آپ جانوروں کی رہائش، ان کی خوراک، صحت اور ان کی تولیدی جو مسائل ہیں ان سے بنیادی طور پہ آگاہ ہوں۔ تو ہمارا یہ جو پلیٹ فارم ہے، ہمارا یہ جو یوٹیوب چینل ہے، یہ اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ آپ اس کو دیکھیں اور جانوروں کے بنیادی مسائل کو سمجھ کے ان کے مسائل کو حل کریں۔ آپ نے اس ویڈیو کے کمنٹ میں ہمیں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو کس حوالے سے معلومات چاہیے۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اپنے چھوٹے ڈیری فارمرز کے لیے ضرور اس ٹاپک پہ بات کریں، ضرور ان مسائل کے بارے میں ان کو آگاہ کریں، تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ جو بنیادی طور پہ لائف سٹاک ہے، بنیادی جو مسائل ہیں ان کو سمجھیں اور ان پر عمل کر کے اپنے لیے معاشی اور معاشرتی حالات کو بہتر بنائیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔